नाम की हम करते हैं, खुदा के नाम की सताइश करते हैं कि खुदा ने आज हमें ये फिर मौका बख्शा कि हम मिलकर खुदा के जिंदगी बख्श जलाली बाबरकत कुदरत वाले कलाम में से सीखने वाले हों। वो कलाम जो मुझे और आपको हर रोज नए जोर से नए मसा से भरता है, वो कलाम जो मुझे और आपको धोता और पाक और साफ करता है, वो कलाम जो मेरे और आपके कदमों के लिए चिराग और मेरे और आपकी राह के लिए रोशनी है। मेरे अजीजों, हम उस खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि जो अपने कलाम को नाजिल फरमा के हर किस्म की बरकतों को मुझ पर और आप पर जारी और सारी करता है, क्योंकि उसके कलाम उसके नाम में कुदरत पाई जाती है। खुदा ने अपने सब नामों से ज्यादा अजमत अपने जिंदगी बख्श बाबरकत और जलाली कलाम को बख्शी है। आए हम कलाम मुकद्दस में से आज सीखेंगे पतरस रसूल का पहला खत, इसका तीसरा बाब और इसकी 8वीं और 9वीं आयत में आपके सामने पढ़ूंगा और हम सब मिलकर खुदा के जिंदगी बख्श कलाम में से सीखेंगे कि खुदा आज हमसे क्या कलाम करना चाहता है। किताब मुकद्दस में कुछ यूं लिखा है, गर्ज सब के सब यक दिल और हमदर्द रहो, बरादराना मोहब्बत रखो, नरम दिल फरुतन बनो, बदी के एवज बदी ना करो, गाली के बदले गाली ना दो, बल्कि इसके बरक्स बरकत चाहो, क्योंकि तुम बरकत के वारिस होने के लिए बुलाए गए हो। किताब मुकद्दस का पढ़ा, सुना, समझा, कबूल किया जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। आमीन। मेरे अजीजों, खुदा का जबरदस्त बंदा रसूल पतरस रसूल उन तजर्बात को, उन एक्सपीरियंस को लिख रहा है कि जो उन्होंने मसीह यस्सु के साथ रहकर सीखी थी। उन सारी बातों को, सारे एक्सपीरियंस को, उस सारी चीजों को यहाँ लिख रहा है जो उन्होंने खुदावन यस्सु मसीह से सीखी थी, अडॉप्ट की थी, उन खूबियों को, उन खुसूसियात को जो मेरे और आपके जिंदा खुदा के अंदर थी। उन तमाम चीजों को वो सीखते हुए खुदा की हजूरी में फिर रूह कुदस की कुदरत से उन सारी बातों को क्या है, तहरीर कर रहे हैं। पतरस रसूल उन सारी बातों को तहरीर कर रहा है। पतरस रसूल की जिंदगी की बाबत देखे तो खुदा यीशु मसीह के रसूलों में से सबसे जो है जोशीला रसूल, सबसे एक्टिव रसूल और सबसे आगे आगे रहने वाला रसूल और सबसे ज्यादा गुस्सा करने वाला रसूल पतरस रसूल ही था। लेकिन जब यीशु मसीह को इसने कबूल किया, जब यीशु मसीह ने इसे चुना है अपनी खिदमत के लिए, जब यीशु मसीह के साथ रहा है, तो इसकी जिंदगी बदल गई, इसके ख्यालात बदल गए, इसकी सोचें बदल गई, इसका गुस्सा, मोहब्बत और इसकी जिंदगी क्या है, तब्दील होके रह गई। और हम इस चीज पर ईमान लाते हैं कि जहां खुदा, उसका कलाम, उसका नाम आ जाता है, वहां पर तब्दीली आ जाती है, वहां पर रिहाई आ जाती है, वहां पर खुशहाली आ जाती है, वहां पर बरकत आ जाती है, वहां पर नजात आ जाती है। इसकी जिंदगी जब खुदावन यीशु मसीह से अलग थी, जब यीशु मसीह के साथ ना था, मैं पतरस रसूल की बात कर रहा हूं, तो ये एक बड़ा ही डिफरेंट शख्स था, ये बड़ा ही क्या कहते हैं कि लड़ने झगड़ने वाला शख्स था। लेकिन जैसे मसीह को उसने कबूल किया है, इसकी सारी चीजें बदल गई, इसकी नफरत मोहब्बत में तब्दील हो गई, इसकी जिंदगी में पीस आ गया, इसकी जिंदगी में सलामती आ गई, इसकी जिंदगी में नजात आ गई। ये वो सारी चीजें किस वजह से आई? क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह जहां जाता है, जिस जिंदगी में आता है, वो पहले जैसी नहीं रहती। ये उन सारे तजर्बात को, उन सारी बातों को जो मसीह यीशु के साथ रह के इन्होंने सीखी थी, देखी थी, उन्हीं को ये लिख रहा है कि सब क्या करो, सब के सब यक दिल और हमदर्द रहो। सब के सब क्या रहो? यक दिल रहो, एक दिल, एक सोच, यक दिल, यूनिटी में क्या रहो, कायम रहो। यूनिटी में कायम रहकर क्या करो, एक दूसरे के लिए दुआ करो। यक दिल होना मेरे अजीजों यूनिटी को, इत्तेफाक को, मुत्तफिकी को क्या करता है, जाहिर करता है। लिख कहता है कि सब के सब क्या रहो, यक दिल रहो। और खुदा की हजूरी में क्या है, इन सारी चीजों को, इन सारी बातों को दुआ की सूरत में मुत्तफिक होकर रखो, तो तुम क्या देखोगे, खुदा के बड़े ही जलाली और अजीब कामों को अपनी जिंदगियों में होता हुआ देखोगे। और मत्ती की इंजील 18 बाब 19वीं आयत में लिखा है कि खुदावन यीशु मसीह ने इस बात को कहा कि जमीन पर अगर दो शख्स मुत्तफिक होकर, यूनिटी में होकर, इत्तेफाक के साथ किसी बात, किसी मकसद के लिए दुआ करेंगे, मुत्तफिक होकर, तो मेरा बाप जो आसमान पर है, जिस मकसद के लिए, जिस पॉइंट के लिए, जिस बात के लिए वो दुआ करेंगे, वो उसे क्या करेगा,
پورا کرے گا۔ میرا باپ جو آسمان پر رہتا ہے، مسیح یسوع نے دعا کا طریقہ اور میتھڈ بھی مجھے اور آپ کو سکھایا کہ جو کچھ تم میرے نام سے میرے باپ سے مانگو گے وہ تمہیں کیا کرے گا، دے گا۔ متفق ہو کر یونٹی میں جو کچھ تم کیا کرو گے، مانگو گے یک دلی کے ساتھ، خدا کیا کرے گا، ان ساری باتوں کو، ان سارے کاموں کو تمہارے لیے کرے گا۔ ہمدرد رہو۔ ہم نے میرے عزیزو ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی کرنی ہے، ایک دوسرے کے لیے دعا کرنی ہے، ایک دوسرے کے لیے اپنے ہاتھوں کو اٹھانا ہے، ایک دوسرے کو لفٹ اپ کرنا ہے، ایک دوسرے کو سپورٹ کرنا ہے، ایک دوسرے کے لیے خدا کی حضوری میں گریہ زاری کرنی ہے، دعا کرنی ہے، کیونکہ ہم سب کیا ہیں، مسیح کا بدن ہے۔ ہم سب کلیسیا جو مسیح کا بدن ہے، خدا کا کلام انہیں سکھاتا ہے کہ تم کیا رہو، ایک دوسرے کے ساتھ یکجہتی کے ساتھ رہ کر ایک دوسرے پر ہمدردی کرو، ایک دوسرے کے درد کو سہو، ایک دوسرے کی مدد کرو، ایک دوسرے کی ساتھ نیکی کرو۔ اور اگر ہم نیکی نہیں کرتے تو کلام مقدس بیان کرتا ہے کہ جو نیکی کرنا جانتا ہے اور نیکی نہیں کرتا وہ کیا کرتا ہے، گناہ کرتا ہے۔ وہ کیا کرتا ہے، خدا کی حضوری میں گناہ کرتا ہے۔ اور گناہ کب ہماری زندگیوں سے صادر ہوتا ہے، گناہ کب ہم کرتے ہیں، جب ہم خدا کے کلام کو رد کرتے ہیں، جب ہم خدا کی باتوں کو کیا کرتے ہیں، اہمیت نہیں دیتے، جب ہم خداوند یسوع مسیح کی باتوں کو جو کلام کی صورت میں رد کرتے ہیں، تب ہم کیا کرتے ہیں، گناہ کرتے ہیں۔ اور کلام میں لکھا ہے، مسیح یسوع نے کہا اگر تم مجھ میں قائم رہو اور میری باتیں تم میں قائم رہیں تو لوگ جانیں گے کہ تم کیا ہو، میرے شاگرد ہو۔ لوگ جانیں گے کہ تم میرے کیا ہو، فالوور ہو۔ لوگ جانیں گے کہ تم مجھ سے کیا کرتے ہو، محبت رکھتے ہو۔ یہ خدا کا کلام میرے عزیزوں مجھے اور آپ کو سکھاتا ہے۔ ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ نیکی کرنی، ہمدردی کرنی، ایک دوسرے کو لفٹ اپ کرنا ہے۔ آگے لکھتا ہے کہ برادرانہ محبت رکھو، ایک دوسرے کے ساتھ کیا رکھو، برادرانہ محبت رکھو، جس طرح خداوند یسوع مسیح نے میرے اور آپ کے ساتھ رکھی، جس طرح خداوند یسوع مسیح نے اس دنیا کے ساتھ رکھی، جس طرح خدا نے اس جہاں سے محبت رکھی۔ یوحنا 3:16 میں لکھا ہے کہ خدا نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ اور خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ خدا کیا ہے، محبت ہے۔ خدا کیا ہے، ترس سے بھرا ہے۔ خدا کیا ہے، فضل سے بھرا ہے۔ جب خدا نے آدم اور حوا کو بنایا، خدا نے انہیں برکت دی، خدا نے انہیں باغ عدن میں رکھا، خدا ان سے ملاقات کرنے آتا، خدا ان سے بات چیت کرنے آتا، خدا ان سے محبت کرتا، محبت رکھتا۔ لیکن جب ان سے گناہ ہوا ہے، انہوں نے خدا کے کلام کو رد کیا ہے، خدا کی باتوں کے اگینسٹ کھڑے ہوئے ہیں اور گناہ کی صورت میں وہ خدا کے سامنے آئے ہیں، تو کلام اس چیز کو بیان کرتا ہے کہ خدا نے انہیں کیا ہے، نہیں چھوڑا۔ خدا ان سے ناراض ہوا ہے۔ اگر خدا چاہتا تو آدم اور حوا کو گناہ کرنے کی وجہ سے چھوڑ دے سکتا تھا، لیکن خدا نے صرف انہیں سزا دے کر باغ عدن سے کیا کیا، نکال دیا۔ اگر خدا چاہتا تو ان دونوں کو کیا کرتا، چھوڑ دیتا موت کے سایہ کی وادی میں، تاریکی میں۔ خدا کیا کرتا، انہیں چھوڑ دیتا۔ خدا کیا کرتا، انہیں اندھیرے اور تاریکی میں تنہا چھوڑ دیتا۔ لیکن کلام بیان کرتا ہے کہ خدا کیا ہے، محبت ہے۔ آدم کے بعد جتنی نسلیں آئی ہیں سب میں یہ گناہ بدی کی صورت میں شامل، داخل اور ٹرانسفر ہوتا گیا ہے۔ جتنی نسلیں آدم کے بعد چلی ہیں سب میں یہ گناہ ٹرانسفر ہوتا گیا ہے۔ اور رومیو کا مصنف لکھتا ہے کہ گناہ کی مزدوری کیا ہے، موت ہے۔ گناہ جو ہے میرے عزیزو، گناہ کو لے کر آتا ہے، لیکن خدا کیا ہے، محبت ہے۔ خدا نے اپنی محبت کی خوبی کو کلام مقدس ہی بیان کرتا ہے کہ مسیح یسوع کی صورت میں ہم پر کیا کی، ظاہر کی۔ جب ہم گناہ میں تھے، آدم اور حوا کے گناہ کرنے کی وجہ سے لکھا ہے کہ زمین لعنتی ٹھہرائی گئی، زمین لعنت، گناہ، بیماری اور
اور गुनाह की वजह से क्या है, जमीन लानती करार दी गई। लेकिन खुदा क्या है, मोहब्बत है। खुदा ने उस लानत को, उस गुनाह को खत्म करने के लिए मसीह यीशु की सूरत में अपनी मोहब्बत को हम पर जाहिर किया। जब हम गुनाह में ही थे तो लिखा है कि मसीह यीशु मेरे और आपके लिए मुआ, वो इस दुनिया में आया। मसीह की मोहब्बत, खुदा की मोहब्बत, खुदा को प्यार को लेकर, ताकि हम जिंदगी पाएं और कसरत की जिंदगी पाएं। यीशु मसीह के मार खाने से मेरे अजीजों हमारे गुनाह मिटाए गए, हमें हमेशा की जिंदगी का वारिस बनाया गया, हमें खुदा बाप ने कबूल किया, हमें शाही कायनों का फिरका और मुकद्दस कौम ठहरा कर खुदा बाप की हजूरी में मसीह यीशु ने कायम किया। वो मेरा और आपका दरमियानी बनकर, वो मेरा और आपका निजात दहिंदा बनकर आया, और उसके मार खाने से हमने शिफा और नजात पाई है। हमने वैसी मोहब्बत रखनी है जैसे खुदा ने इस दुनिया से रखी, कि अपने इकलौते बेटे को, अपने कलाम को, अपने कलमे को इस दुनिया में भेज दिया, ताकि उस मोहब्बत के रिश्ते को वो क्या करे, फिर से कायम कर सके। क्योंकि खुदा क्या है, मोहब्बत है। लिखा है कि बरादराना क्या रखो, मोहब्बत रखो। हमने एक दूसरे से क्या है, मोहब्बत रखनी है। और ये खुदा का कलाम मुझे और आपको सिखाता है, नरम दिल और फरोतन बनो। नरम दिली के साथ हमने फरोतन बनते हुए, अपने आप को खाली करते हुए खुदा की हजूरी में जाना है, ताकि खुदा क्या करे, हमें अपने कलाम और अपने पाक रूह से भरे। हम नरम दिल कब होंगे, हमारे दिल कब पिघलेंगे, हमारे दिल कब तब्दील होंगे, जब हम खुदा के कलाम और उसकी बातों पर अमल करेंगे। क्योंकि खुदा का कलाम ही है जो दिलों को, ख्यालात को और सोचों को बदलने की कुदरत रखता है। मसीह यीशु ने कहा, मुझसे सीखो क्योंकि मैं क्या हूं, दिल का हलीम और फरोतन हूं। हमने उससे और उसके कलाम से सीखना है कि किस तरह खुदा का कलाम हमें नरम दिल और फरोतन बनाता है। जो अपने आप को फरोतनी की हालत में, जो अपने आप को पस्त करके, जो अपने आप को छोटा बना के खुदा की हजूरी में आता है, खुदा उसे अपने जलाल के लिए कसरत के साथ इस्तेमाल करने की मेरे अजीजों कुदरत रखता है। नामियात में लिखा है कि बदी के बस बदी ना करो और गाली के बदले गाली ना दो। बदी के एबस, बुराई के बदले क्या है, बुराई ना करो। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि अगर मेरे और आपके साथ कोई बुराई करे, मेरे और आपके खिलाफ अगर कोई बात करे, मेरे और आपके खिलाफ को बुरे मंसूबे बांधे, या मेरे और आपके लिए कोई गाली दे, तो हम क्या करते हैं, उससे बढ़कर उसके साथ बदी और बुराई करने की कोशिश करते हैं। अगर कोई हमें एक गाली देता है तो हमारी कोशिश होती है कि हम उसे एटलीस्ट कम से कम 10 से 15 गालियां क्या करें, दें। कुछ लोग तो इससे ऊपर भी चले जाते हैं, वो हमेशा अपनी जिंदगी में उस बात को याद रखते हैं और मौके ढूंढते हैं, जिस शख्स ने उनके साथ कोई बदतमीजी की है या उन्हें को गाली दी है, उस ताड़ में इस कोशिश में रहते हैं कि जब भी उस शख्स के सामना हो तो हम क्या करें, उसे जलील करें। मौके ढूंढे जाते हैं उसे जलील और गाली के बदले गाली देने के लिए। लेकिन मेरे अजीजों, खुदा का कलाम, खुदा की तालीम, किताब मुकद्दस हमें ये बात नहीं सिखाती। खुदा का कलाम हमें सिखाता है कि हमें गाली के बदले गाली और बदी के बदले बदी नहीं करनी, बल्कि उसके बरक्स, उसके ऑपोजिट हमने क्या करना है, उन लोगों के लिए बरकत को मांगना है जो हमारे लिए बुराई और हमारे लिए बुरे मंसूबे बांधते हैं। क्योंकि खुदा ने हमें उन लोगों से अलग किया है, खुदा ने उन लोगों में से हमें चुना है, खुदा ने हमारा चुनाव किया। उन लोगों के अंदर से खुदा ने हमें निकाला है जो बदी और बुरे मंसूबे बांधते हैं, ताकि हम उनके लिए क्या करें, बरकत मांगे, ताकि हम उनके लिए क्या करें, दुआ करें। अगर मैं और आप ये सारी बातें, ये गालियां, ये बुरे काम जैसे वो करते हैं करें, तो मेरे अजीजों मुझ में
اور آپ میں کوئی فرق نہیں ہے، پھر میری اور آپ کی نجات جو ہے وہ کسی کام کی نہیں ہے، پھر میری اور آپ کی جو میرے اور آپ کا انتخاب، جو چناؤ خدا نے جو ہمیں لیا اس دنیا سے، پھر اس کا فائدہ نہیں، کیونکہ ہم وہی دنیا اور دنیا کے کام پھر سے کریں گے جو دنیا کرتی ہے۔ لیکن کلام سکھاتا ہے کہ ہم نے اس کے برعکس کیا کرنی ہے، برکت چاہنی ہے، کیونکہ تم برکت کے وارث ہونے کے لیے لکھا ہے بلائے گئے ہو۔ مجھے اور آپ کو خدا نے اس لیے بلایا ہے، اس لیے چنا ہے تاکہ ہم کیا کریں، برکت کے باعث ٹھہریں، تاکہ ہم ان لوگوں کے لیے جو گناہ کے اندر ہیں، جو بدی کے اندر ہیں، جو گناہ کرتے ہیں، جو بدی کرتے ہیں، جو گالیاں دیتے ہیں، جو خدا سے دور ہے، جو گناہ کی غلامی میں ہے، جو بڑے منصوبے مانتے ہیں، ہم نے ان کے لیے کیا کرنی ہے، برکت چاہنی ہے، ان کے لیے دعا کرنی، ان کے لیے رہنوں میں کھڑا ہونا ہے۔ جب ہم یہ کریں گے تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، آپ دیکھیں گے کہ خدا ان کی زندگیوں کو کس طرح بدل کے رکھ دے گا، خدا ان کے خیالات کو بدل دے گا، خدا ان کی سوچوں کو بدل دے گا، خدا ان کے رویوں کو بدل دے گا، کیونکہ جو کچھ ہم دعا میں خدا سے مانگتے ہیں خدا ویسا ہی میرے اور آپ کے لیے کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ لکھا ہے کہ تم برکت کے وارث ہونے کے لیے کیا ہو، بلائے گئے ہو، اور ہم نے ایک دوسرے کے لیے کیا ہے، برکت کو ڈکلیئر کرنا ہے، خدا کی حضوری میں حلیمی فروتنی کے ساتھ، ہمدردی کے ساتھ ہم نے خدا کی حضوری میں کیا کرنا ہے، ایک دوسرے کے لیے دعا کرنی ہے، ایک دوسرے کے ساتھ ہم نے برادرانہ محبت رکھنی ہے، جس طرح خداوند یسوع مسیح نے اس دنیا سے رکھی کہ اپنے اکلوتے بیٹے کو بھجوایا تاکہ ہم اس کے وسیلہ سے باپ کی محبت میں پھر سے کیا ہے، قائم ہو جائے، باپ کے ساتھ پھر سے کیا ہو جائے، میرا اور آپ کا رابطہ بحال ہو جائے۔ ہم نے خدا کے کلام کو فالو کرنا ہے، ہم نے دنیا اور دنیا کی باتوں کو میرے عزیزوں فالو نہیں کرنا۔ خدا کا کلام، مسیح کی تعلیم، کلام مقدس ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ ہم نے بدی کے عوض بدی نہیں کرنی، ہم نے گالی کے بدلے گالی نہیں دینی۔ یسوع مسیح کی زندگی کی بابت دیکھیں تو وہ کلام مقدس اسی یوحنا کے خط، پہلے خط میں لکھا ہے، دوسرے باب کی 33ویں آیت میں لکھا ہے، 23ویں آیت میں لکھا ہے کہ نہ وہ گالی کھا کر گالی دیتا اور نہ دکھ پا کر کسی کو دھلکاتا، بلکہ اپنے آپ کو سچے انصاف کرنے والے کے کیا کرتا، سپرد کرتا۔ مسیح یسوع کی زندگی کی بابت ہم سب جانتے ہیں کہ لوگ کس طرح انہیں دھرکارتے تھے، گالیاں دیتے تھے، برا بلا کہتے تھے، برے منصوبے باندھتے تھے، یہاں تک کہ ان کی جان لینے کی بھی کئی دفعہ کوشش کی گئی، لیکن لکھا ہے کہ وہ سب کے لیے کیا کرتا تھا، برکت مانگتا تھا، شفایت کرتا تھا۔ صلیب پر، صلیب کے منظر پر، صلیب کے جب سارے منظر کو دیکھیں تو یسوع مسیح نے ان ساری باتوں کو کر کے دکھایا۔ پہلے کلمے میں خدا نے یسوع مسیح نے کہا، باپ ان کو معاف کر، یہ نہیں جانتے کہ یہ کیا کرتے ہیں۔ لکھا ہے کہ وہ گالی کے بدلے گالی نہ دیتا، بلکہ اس کے برعکس محبت چاہتا۔ ہم نے بھی اپنے خدا کو، اپنے آقا، اپنے نجات دہندہ یسوع مسیح اور اس کی تعلیم کو فالو کرنا ہے، تاکہ ہم بھی کیا کریں، ان لوگوں کے لیے برکت کو مانگے، کیونکہ خدا نے ہمیں برکت کے وارث ہونے کے لیے ٹھہرایا ہے۔ خدا نے اس کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو برکت دے، آمین۔